आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें उस पाक परवरदिगार के लिए कि जिसने मोहम्मद वाले मोहम्मद को हमारी हिदायत के लिए खल्क़ फरमाया। सैयदा हिना नकवी नाज़रीन, आपको हिदायत टीवी के तवज्जुह से आदाब दुआ पेश करती है और आज का ये प्रोग्राम मौलाए कायनात हज़रत अली अलैहिस्सलाम के हवाले से होगा। मौला अली अलैहिस्सलाम जिनको 19 रमज़ान को ज़रबत लगी और 21 रमज़ान को मौला हमसे जुदा हो गए। शायर ने मौला की ताज़ियत पेश की। इब्ने मुलजिम ने हैदर को मारा, रोज़ेदारो क़यामत के दिन हैं। आज छुटता है अब हमसे मौला, रोज़ेदारो क़यामत के दिन हैं। कब्र सूनी रसूले खुदा है, घर में ज़हरा के आहो बुका है। खाक उड़ाता है हैदर का कुनबा, रोज़ेदारो क़यामत के दिन हैं। बेशक मौलाए कायनात जिनके लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं और अली एक नूर के दो टुकड़े हैं, जिनके लिए जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि फरमाते हैं मैं और अली उम्मत के बाप हैं। और एक और जगह मौला फरमाते हैं मैं इल्म का अना मदीनतुल इल्म व अली बाबुहा, मैं इल्म का शहर और अली उसका दरवाज़ा है। और फिर मौला फरमाते हैं कि मैं अली तुम मेरे भाई हो, न सिर्फ इस दुनिया में बल्कि दूसरी दुनिया में भी। फिर मौला फरमाते हैं कि अल्लाह को कोई नहीं जानता सवाए मेरे और अली के, अली को कोई नहीं जानता सवाए मेरे और अल्लाह के, मुझे कोई नहीं जानता सवाए अली और अल्लाह के। बेशक इसमें कोई शक नहीं, क्योंकि अगर देखा जाए तो बहुत से लोग ये कहते हैं कि आप मौला अली अलैहिस्सलाम को बहुत बढ़ा देते हैं, जबकि हम ये कहते हैं कि हमसे बेहतरीन अकीदा तौहीद, अकीदा रिसालत कोई नहीं रखता, क्योंकि हमारे कलमे में ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह की वहदानियत का इकरार कलमे के शुरू से हो लेके कलमे के आखिर तक है। अल्लाह ही अल्लाह हमारे कलमे में नज़र आता है, ला इलाहा इल्लल्लाह, बेशक अल्लाह एक है और कोई उसका शरीक नहीं है। मोहम्मद रसूलुल्लाह, मोहम्मद रसूल हैं तो अल्लाह के। अली वलीउल्लाह, अली वली हैं अल्लाह के। वसी रसूलुल्लाह व खलीफतहु बिला फसल, कि बेशक पाक परवरदिगार की हम वहदानियत का इकरार करते हैं और उस इकरार को हम कलमे से ज़ाहिर करते हैं कि कलमे में मौला अली की वो अहमियत, जनाब रसूल खुदा की वो अहमियत सिर्फ पाक परवरदिगार की वजह से। तो इसके अलावा हमें बहुत सी जगह पे मौलाए कायनात हज़रत अली अलैहिस्सलाम के बारे में जनाब रसूल खुदा की हदीस मिलती है। अगर सारे समंदरों को स्याही बना दिया जाए, तमाम दरख्तों को कलम बना दिया जाए और तमाम जिन लिखने पे आएँ और तमाम इंसान उसको गिनने पे आएँ, तो ज़मीन और आसमान का जितना फ़ासला है वो फ़ासला ख़त्म हो जाए, मगर मौलाए कायनात हज़रत अली अलैहिस्सलाम के फ़ज़ाइल ख़त्म ना हों। क्योंकि मौला के फ़ज़ाइल दोस्तों ने अगर छुपाए तो वो तक़य्ये में आके छुपाए, और अगर मौला के फ़ज़ाइल दुश्मनों ने छुपाए तो उन्होंने नफ़रत, बोस, कीना परवरी में आके छुपाए। तो मौलाए कायनात के अगर तमाम फ़ज़ाइल बता दिए जाते तो सोचिए कि क्या होता। अभी लोगों से मौला अली का एक नाम बर्दाश्त नहीं होता, और अगर मौला के तमाम फ़ज़ाइल पता चल जाते तो मौला के अभी अहले बैत की दुश्मनी में लोग उनकी श्राइन्स को डिमोलिश कर रहे हैं। तो फिर जनाब रसूल खुदा के बताने पे भी वो लोग जनाब मौलाए कायनात और अहले बैत की हस्ती को नहीं समझ रहे। सिर्फ़ और सिर्फ मौला के साथ बुग़्ज़ है, सिर्फ़ और सिर्फ अहले बैत के साथ बुग़्ज़ है। एक और जगह हमें मिलता है कि ज़र्रार एक मौला के बहुत ज़्यादा चाहने वाले थे। मौलाए कायनात हज़रत अली अलैहिस्सलाम जब इस दुनिया से रुखसत हुए तो ज़र्रार किसी काम से शाम गए। शाम के दरबार में जब मुआविया को पता चला कि ज़र्रार जो मौला का चाहने वाला है वो शाम आया है, तो उसने ज़र्रार को दरबार में बुलाया और बुला के कहा कि तुम दावा करते हो कि अली के चाहने वाले हो? तो ज़र्रार ने कहा हाँ, मैं दावा करता हूँ कि अली का चाहने वाला हूँ, लेकिन
تقیہ کا زمانہ تھا، اہل بیت کی دشمنی لوگوں کی دشمنی میں لوگوں کو قتل کیا جا رہا، تو زرار نے کچھ تقیہ میں آ کے، کچھ محبت میں آ کے کہا ہاں میں دعویٰ تو کرتا ہوں۔ اس نے کہا کہ اچھا اگر تم دعویٰ کرتے ہو تو مولا کے علی کے کوئی فضائل بیان کرو۔ تو زرار نے کہا کہ ہاں میں تب ان کے فضائل بیان کروں گا جب دربار میں ہر شخص موجود ان کے فضائل بیان کرے۔ تو معاویہ نے سب کو کہا کہ ایک ایک فضائل جو ہے مولا کے بیان کرنا شروع کرو، تو سب نے بیان کیے۔ اور تب زرار نے کہا معاویہ مگر تم نے ابھی تک بیان نہیں کیا۔ تو معاویہ نے بھی جب مولا علی کے فضائل بیان کرنے شروع کیے تو دربار میں موجود لوگ دنگ رہ گئے، اور انہوں نے کہا اگر معاویہ اتنے مولا علی کے فضائل جانتا تھا تو پھر اتنی کینہ پروری، دشمنی اور مولا کو سوب و شتم کیا گیا وہ کس وجہ سے؟ اب معاویہ نے زرار کو کہا کہ زرار اب تم سناؤ۔ زرار نے کہا کہ جب مولا کے دشمن اتنے فضائل سنا رہے ہیں تو میرے سنانے کی کیا ضرورت ہے؟ بے شک مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام۔ جی ناظرین، اس کے ساتھ ہی ہم بڑھتے ہیں، ہماری نہایت ہی قابل احترام بہن قرۃ العین زیدی صاحبہ نے اپنا میسج مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام کے حوالے سے ہمارے ساتھ شیئر کیا ہے۔ پاک پروردگار ہماری بہن کو صحت و سلامتی عطا فرمائے۔ جی بسم اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہم بہت ممنون ہیں اپنی خواہر ہنا کے، جنہوں نے ہمیں دعوت دی ہدایت ٹی وی کے پلیٹ فارم سے کہ ہم مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی ذات مبارک پر گفتگو کریں۔ انشاءاللہ اس سے پہلے گفتگو میں داخل ہوں، یقیناً آپ سب جانتے ہیں کہ یہ عشر مغفرت ہے اور ہم ماہ رمضان کا نصف حصہ گزار چکے ہیں، اور شب قدر جو آنے والی ہے 19، 21 اور 23، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، یقیناً یہ 1000 راتوں سے بہتر ہے، جس میں ملائکہ زمین اور آسمان کو متصل کر دیتے ہیں، نور مومنین پر بارش ہوتی ہے، ان کے قلوب پر بارش برساتا ہے پروردگار۔ یہ توبہ اور استغفار کی راتیں ہیں۔ اور پھر یقیناً 19 کی شب جو ہے ضربت علی ابن ابی طالب کی رات ہے، اور 21 کو مولا کی شہادت ہے۔ لیکن اصول کافی میں روایت ملتی ہے کہ یہ امام صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ شب 19 جو ہے جسے شب قدر کہا گیا ہے، یہ شب تخلیہ ہے، ہمارے اعمال حساب و کتاب کی بھی رات ہے۔ اور شب 21 جو شہادت مولا کے لیے ہے، شہادت جس میں مولا کی ہوئی تھی، یہ شب تہلیہ ہے جس میں تقدیر لکھی جاتی ہے۔ اور شب 23 جو ہے جس کو شب تجلیہ کہا گیا ہے، اس میں تجلی ظاہر ہوتی ہے پروردگار کی، اس میں جو تقدیر 21 کو لکھی گئی تھی اس پہ دستخط ہو جاتے ہیں۔ جی عزیزوں، یہ یقیناً ہمارے لیے بہت بڑی عبادت کی راتیں آ رہی ہیں۔ یقیناً ہمیں پروردگار توفیق دے کہ شب قدر کو حقیقی معنوں میں اس طرح سے گزاریں جیسے پروردگار عالم حکم دے رہا ہے۔ اور پھر اس کی اگلی منزل پر اگر ہم ولایت کے باب میں داخل ہوں تو خود رسول اللہ ارشاد فرماتے ہوئے نظر آتے ہیں مولا کائنات سے کہ اے علی لیلۃ القدر سے کیا مراد ہے، اور پھر ارشاد فرمایا کہ بے شک قیامت تک آنے والے تمام تر فیصلے، تمام تر چیزیں اسی رات میں لیلۃ القدر میں مقرر کی جاتی ہیں، اور اس میں تمہاری ولایت یعنی علی کی ولایت اور ائمہ کی ولایت اسی رات میں مقرر کی گئی ہے۔ اور عزیزوں، یہاں پر بات واضح کرتی چلی جاؤں کہ ولایت فقط ہمارے لیے نہیں ہے، فقط شیعوں کے لیے نہیں ہے، بلکہ سب کے لیے ولایت ہے۔ اس ولایت کا یہاں پر آیت میثاق میرے ذہن میں آتی ہے کہ اللہ نے انبیاء کو جس بنیاد پر اللہ نے انبیاء کو چنا، اس میں رسول کی رسالت کے اقرار پر اور علی کی ولایت کے اقرار پر ان سے عہد لیا، میثاق لیا، اور اس علی کی ولایت کو سب کے سامنے پیش کیا۔ جب اللہ نے ملائکہ کے سامنے پیش کیا، جس ملائکہ نے سب سے پہلے قبول کیا وہ سید الملائکہ بن گیا۔ پروردگار نے جس ہوا کے سامنے پیش کیا وہ باد نسیم قرار پائی۔ جس پانی نے سب سے پہلے ولایت علی کا اقرار کیا وہ کوثر کا پانی بنا۔ جس زمین کے ٹکڑے نے اقرار کیا وہ مکہ خانہ کعبہ ہے، اور جس نے سب سے پہلے مہینوں نے اقرار کیا وہ ماہ رمضان کا یہی مہینہ ہے، اور انبیاء نے اقرار کیا تو یقیناً اولو العزم قرار پائے۔ تو یعنی یہ ولایت سے انکار ممکن نہیں ہے عزیزوں۔ اس ولایت کے لیے خود ہمارے آپ کے پاس آیا ولایت موجود ہے۔ پروردگار قرآن میں ارشاد فرماتا ہے سورہ معاہدہ میں آیت نمبر 55، انما ولیکم اللہ ورسولہ
रसूलुहु वल्लज़ीना आमनु युक़ीमून अस्सलाता व युतून अज़्ज़काता हुम राकिऊन। ईमान लाने वालों, अल्लाह भी तुम्हारा वली है, रसूल भी, और साहिबाने ईमान जो नमाज को कायम करते हैं और हालत रुकू में ज़कात देते हैं। यकीनन हालत रुकू में ज़कात देने वाली हस्ती फ़कत और फ़कत तारीख को उठा के देखिए मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की, और अल्लाह कहता है ये तुम्हारे वली हैं। फ़कत अली नहीं बल्कि अली के बाद आने वाले जितने आइम्मा हैं, ये सारे के सारे 12 के 12 इमाम तुम्हारे वली हैं, अल्लाह की हुज्जत है। यकीनन अगर आप समझें, इस बात को दर्क करें तो इन्नी जाइलो फिल अर्ज़ खलीफा, यह खलीफा हमारा आपका बनाया हुआ नहीं है बल्कि अल्लाह की जानिब से मिन जानिब इलाही है। अल्लाह ने मुंतखब करके इनको हमारे लिए खलीफा बनाया, हमारे लिए वली बनाया, हमारे लिए अपनी हुज्जत करार दिया। और यही वजह है कि ज़मीन कभी हुज्जत खुदा से खाली नहीं। बक़ियतुल्लाह खैरुल लकुम इन कुंतुम मुमिनीन। वकीन बक़िया, आज भी इस कुर्रे अर्ज़ पर अल्लाह की एक हुज्जत बाकी है। जी अजीज़ों, अगर यहीं से आगे हम जाएं, हदीस रसूल जहन में आती है, इन्नी तारिकु फ़ीकुमुल सक़लैन किताबुल्लाह इतरती व अहले बैती। रसूल अल्लाह जाने से पहले 2 गिरा कदर चीज़ें देके जा रहे। एक कुरान जिसे हम और आप यकीनन अपने घरों में इस्तिफादा हासिल करते हैं, और दूसरे इतरत अहले बैत, हमारे अहले बैत से तमस्सुक हासिल करो तो यकीनन रसूल अल्लाह के पास हौज़े कौसर पे पहुंच जाओगे। आज अगर हमने अहले बैत को छोड़ दिया और विलायत को तस्लीम नहीं किया तो हौज़े कौसर से सैराब नहीं होंगे। और फिर अगर आपको याद हो तो यकीनन हदीस रसूल में भी मिलता है, हौज़े कौसर से सैराब वो शख्स न होगा जिसके दिल में राई के दाने के बराबर भी बुग़्ज़ और अदावत अली है। तो यहाँ अजीज़ों समझना बहुत ज़रूरी है। अगर हम कुरान के हवाले से गुफ्तगू करें तो कुरान का एक हिस्सा फ़कत फ़ज़ाइल अहले बैत में लिखा गया है और ख़ुद अल्लाह मदाए अली करता हुआ नज़र आता है। उलमाए कराम कहते हैं 300 से ज़्यादा आयात फ़कत मौलाए कायनात के लिए नाजिल हुई। आप उठा के देख लीजिए, इसमें आयत तथहीर सूरह अहज़ाब में अल्लाह इनकी तहारत को पेश कर रहा है। इन्नमा युरिदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिस्सालल बैति व यताहिरकुम ततीरा। फिर आयत मुबाहिला नजर आती है, सूरह आले इमरान में मौजूद है। इनकी सदाकत की गवाही दी जा रही है। अबनाना व अबनाकुम व निसाना व निसाकुम व अनफुसना अनफुसकुम अनफुसना की मंजिल पर रसूल अल्लाह मुबाहिले में मौलाए कायनात को लेके गए हैं। फिर आज आगे जाएं तो सूरह दहर ने इनकी सखावत को पेश किया है, किस तरह से इनके घर से रोटियां गई हैं। और फिर इससे अगली मंजिल जाएं तो शब हिजरत में सूरह बकरा नजर आती है, आयत नंबर 207, व मिनन्नासि मन यश्री नफ्सहु इब्तिगा मर्ज़ातिल्लाहि वल्लाहु रऊफ़ुल बिल इबाद। जो अपने नफ्स को मर्ज़ी परवरदिगार की खातिर बेच डाले, अल्लाह अपने बंदों पर बड़ा मेहरबान है। और यकीनन आप जानते हैं, बिस्तर शब हिजरत रसूल अल्लाह के बिस्तर पर मौलाए कायनात को सुलाया और अपनी नफ्स को बेच कर मर्ज़ी इलाही को खरीद लिया मौलाए कायनात ने। कुरान तो झलकता हुआ नजर आता है विलायत अली से, अली के फजाइल सर आया विलायत मौजूद है हमारे पास। और फिर इसके आगे जाएं तो आया बल्लग मौजूद है। और रसूल अल्लाह ने गदीर खुम में मैदान में ऐलान किया, असहाब का मजमा है, हजारों का लश्कर है। और फिर अली की खिलाफत का ऐलान करते हैं। सूरह माइदा आयत नंबर 67 में परवरदिगार कहता, या अय्युहर रसूल बल्लग उन्ज़िल अलैका मिन रब्बिक। ए रसूल, पहुंचा दीजिए इस पैगाम को जो अल्लाह की तरफ से नाजिल हुआ। गोया अगर आपने ऐसा ना किया तो आपने कार्य रिसालत को अंजाम नहीं दिया। रसूल की तमाम तर रिसालत इसी पर मुनस्सिर थी कि जब उन्होंने ऐलान किया, मन कुन्तु मौला फहाज़ा अली मौला, जिसका मैं मौला उसका अली इब्न अबी तालिब मौला है। तो आज अली को मौला अगर हम और आप तस्लीम न करेंगे तो सोचने की बात है कि हमने रसूल के साथ इंसाफ न किया। जो हुक्म रसूल है उसकी तकमील नहीं करी, क्योंकि सूरत उन्निसा में फिर परवरदिगार कहता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतिउल्लाह व अतिउर रसूल, अल्लाह की इताअत करो, उसके रसूल की इताअत करो, और उलुल अम्र मिनकुम, और उस उलुल अम्र की इताअत करो। जब मासूम से रसूल से पूछा गया उलुल अम्र कौन है, तो खुद रिसालत माब इरशाद फरमाते हुए नजर आते, उलुल अम्र रसूल अल्लाह बैठे हुए हैं, असहाब की महफिल है। एक मर्तबा रसूल अल्लाह ने अपने हाथ अपने दस्ते मुबारक को बुलंद किया और यदुल्लाह के शाने पर रखा, कहा हाजा उलुल अम्र, यानी मौलाए कायनात उलुल अम्र है। और उसके बाद 11 नाम इमाम आखिरुज़्ज़मान तक गिनवा दिए कि इनकी इताअत बहुक्म खुदा सब पर वाजिब है। यकीनन अजीज़ों हमारे लिए बहुत बड़ा सोचने के लिए चीज़ काफ़ी है कि फ़कत अल्लाह ने एक या दो नहीं कई आयात पर मुतवातिर मौला के लिए गुफ्तगू की है। और सवाल ये पैदा होता है, बारे इलाह अगर तू नाम ले लेता तो कितनी आसानी हो जाती।
فقط مولا کا نام لے لیتا یا ائمہ کا نام بتا دیتا قرآن میں تو کتنا آسان. لیکن علماء کرام کہتے ہیں کہ اللہ نے نام نہ لے کر اس میں ایک حکمت پوشیدہ ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے کتنے دعوے دار کھڑے ہو جاتے کہ یہ آیت میرے لیے نازل ہوئی ہے، فلاں کہتا نہیں اس میں نام میرا آیا ہے، لیکن اللہ نے کیا کیا؟ اللہ نے صفات کو بیان کیا، ان کے کردار کو بنایا بیان کیا ہے. ان جیسا کوئی نظر آئے تو لا کے دکھاؤ، بس جس میں یہ صفات یہ کردار پایا جائے گا وہی اس شخصیت کے حوالے سے گفتگو ہو رہی ہے قرآن میں. آپ سورہ فرقان کو اٹھا کے دیکھ لیجئے، اللہ امام المتقین کہتا ہے. سورہ توبہ کو دیکھ لیجئے، صادقین کہتا ہے. پھر پروردگار سورہ یاسین میں ہم اور آپ جس میں پڑھتے ہیں تلاوت کرتے ہیں وَكُلُّ شَيْءٍ آتِينَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ، سب کا سب علم میں نے امام المبین میں رکھ دیا. اللہ کہتا ہے امام المبین میں ہر چیز کا علم رکھ دیا ہے. اور پھر اس سے اگلی منزل پر اگر آپ اور ہم جائیں تو فقط ہم اور آپ نہیں بلکہ اہل سنت کے بہت ہی معتبر جلیل القدر عالم دین ابن ابی عدید متزلی کہتے ہوئے شرح نہج البلاغہ میں ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے قرآن کی گفتگو ہو تو علی سے بڑا کوئی مفسر نہیں ہے، حدیث کی بات ہو تو علی سے بڑا کوئی محدث نہیں ہے، محراب عبادت میں ان جیسا کوئی عابد نہیں، اور مسند قضاوت ہو تو ان سے زیادہ بہترین فیصلہ کرنے والا نہیں، مسند علم ہو تو ان کی ہمسری کوئی. یہ حقیقت ہے. یہ سلونی کا دعویٰ کرنے والے مولا کو ممبر تخت و تاج کی ضرورت نہیں ہے، زمین پر بیٹھ کر آسمان والوں کی مشکلوں کو حل کرتے تھے. مولا کو خلافت کی بھی ضرورت نہیں ہے، یقیناً یہ اللہ کی طرف سے ہے. لیکن آج یہاں ایک سوال کہ یقیناً اللہ کے بجائے جو کہا جاتا ہے کہ علی کو مدد کے لیے کیوں پکارتے ہو، تو اس کے حوالے سے ہم بہترین آیت آپ کے سپرد کر کے جائیں تو پروردگار سورۃ النساء آیت نمبر 75 میں لدن کا ولی وجعل لدن کا من نصیر، پروردگار کہتا ہے مدد کے لیے پکارو نصیر مددگار ہے، ولی مددگار ہے. ان کو مدد کے لیے پکارنا عزیزوں بدعت نہیں ہے، بلکہ خود رسول اللہ نے پکار کر بتایا، ناد علی پڑھ کر بتایا کہ ناد علی مظہر العجائب، ان کو مدد کے لیے پکارو یقیناً تمہاری مشکل کشائی ہوگی. کیونکہ ولی کا کام ہی یہی ہے کہ مشکلوں کو دور کرے. اور پھر آپ اور ہم جوشن کبیر اسی ماہ رمضان میں تلاوت کرتے ہیں جس میں اللہ کا ایک نام ہے جار المستجرین، یعنی مدد کرنے والا ہے وہ پروردگار، اور یہ صفات الہی کا آئینہ ہے، عکاس ہیں، تو یقیناً ہمارے لیے مددگار ہیں. اور ان کی مدد فقط دنیا میں نہیں بلکہ آخرت میں. رسول اللہ ارشاد فرماتے محمد و آل محمد کی محبت 7 مقامات پر قائم آئے گی. آپ اٹھا کے دیکھیے کہ میزان اور پل صراط پر قائم آئے گی، موت کے وقت کام آئے گی، قبر سے اٹھاتے وقت کام آئے گی، جب نام اعمال ملے گا، حساب و کتاب کی منزلیں ہوں گی، میزان ہے، پل صراط سے گزارتے وقت کتنے مقامات پر ان کی محبت ہمارے لیے فائدے مند ہے. اور یہاں یہ بتاتے چلے جائیں کہ عزیزوں ان کی ایک دن کی ائمہ اور اہل بیت کی محبت 1000 سال سے کہیں افضل ہے. اور اگر کوئی انسان بغض اور عداوت کے ساتھ اس دنیا سے چلا جائے تو یقیناً وہ واصل جہنم ہے، لیکن ان کی محبت کے ساتھ دنیا میں جائے گا تو یقیناً وہ بہشت میں داخل ہو جائے گا. ان کی محبت وہ ہے جو علی کی محبت گناہوں کو اس طرح سے کھا جاتی ہے جیسے آگ سوکھی لکڑی کو کھا جاتی ہے. جی عزیزوں، یقیناً بس میں اپنی گفتگو کو سمیٹتے ہیں یہاں پر، اور یہ ہمارے لیے تھوڑے سے چند پہلوات تھے جو ہم نے آپ کی سماعتوں کی نظر کرے. بس آخر میں اگر سورۃ البینہ سے استفادہ حاصل کریں تو یقیناً محمد خیر البریہ ہیں، بہترین نبی ہیں، تو امیر المومنین خیر الاولیاء ہیں، بہترین ولی ہیں، اور اہل ولایت جو ان کی ولایت کے قائل ہیں، پروردگار قرآن میں کہتا ہے وہ بہترین مخلوق ہیں اس قرۂ ارض پر جنہوں نے ان کی ولایت کا اقرار کیا. لیکن انہی کے ساتھ ساتھ وہ لوگ مولا فرماتے ہیں نہج البلاغہ میں کہ 2 قسم کے لوگ ایسے ہیں جو ہلاک ہو جائیں گے، ایک وہ جو محبت میں حد سے بڑھ گئے مولا علی کی، اور دوسرے وہ جو دشمنی اور اناد میں حد سے بڑھ گئے. یہ دونوں وہ ہیں جو خسارے میں جائیں گے. ان کے لیے واضح مولا کائنات کے جملے موجود ہیں. آج ہم نے ولایت علی کو سمجھتے ہوئے
اور مولا کائنات کی تعلیمات پر عمل پیرا ہوتے ہوئے اپنی زندگی کی اصلاح بھی کرنی ہے۔ مولا فرماتے ہیں اپنے نفس کا محاسبہ کرو، کیونکہ انسان اگر اپنے نفس کا محاسبہ کرتا ہے، من حاسب نفسہ، اپنے نفس کا محاسبہ کرو۔ رات کو سونے سے پہلے بستر پر سوچو کہ میں نے دن بھر میں کیا اعمال انجام دیے، کہیں گناہ، کوئی غلطی، کوئی ایسی غلط چیز تو میری ذات سے سرزد نہیں ہو گئی۔ اور عزیزوں، یہ مغفرت کی راتیں یقیناً پروردگار کا دروازہ وہ ہے جو در ہمیشہ کھلا رہتا ہے توبہ کے لیے۔ جب دنیا کے در بند ہو جاتے ہیں، اپنے لیے مغفرت کو طلب کرو۔ یقیناً آج ہمارے لیے بس اسی پیغام کے ساتھ ہم اجازت طلب کریں گے کہ یقیناً یہ محبت اہل بیت پروردگار ہمیں ہمارے دلوں میں راسخ ہے۔ پروردگار اس تعلیمات معصومین پر بھی عمل پیرا ہونے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما دے۔ اور آخر میں یقیناً یہ وہ غم کے ایام ہیں جس میں یقیناً پرسا ہم پیش کرتے ہیں اپنے وقت کے امام کو، تعزیت پیش کرتے ہیں مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی شہادت کے حوالے سے۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی ناظرین، تو یہ تھی ہماری بہن سیدہ قرۃ العین زیدی صاحبہ، جنہوں نے نہایت خوبصورت انداز سے مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام کی شان بیان کی کہ وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ اہل بیت علیہم السلام کا ذکر قرآن میں کہاں ملتا ہے، تو ہماری بہن نے خوبصورت انداز میں بتایا کہ جگہ جگہ اہل بیت کا ذکر ملتا ہے۔ 300 سے زیادہ جگہ پہ ہمیں اہل بیت کی ثنا خوانی ملتی ہے کہ وہ پاک پروردگار خود ثنا خوان ہے اہل بیت کا۔ ان اللہ و ملائکۃ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم۔ بہت شکریہ۔ پاک پروردگار آپ کو صحت و سلامتی عطا فرمائے، اور اسی طریقے سے آپ ہماری ہدایت، ہماری رہنمائی کے لیے قرۃ العین زیدی صاحبہ موجود رہیں۔ پروردگار آپ کو سلامت رکھے اور آپ کی نسلوں میں یہ چیز اسی طریقے سے آگے ٹرانسفر ہو کہ وہ بھی اسی طریقے سے ثنائے خوانی اہل بیت کریں۔ تو ہم ناظرین اہل بیت کا ذکر کریں، جیسے ہماری بہن نے بھی کہا کہ 300 سے زیادہ مقامات ایسے ہیں جہاں پہ ہمیں اہل بیت کا ذکر مل رہا ہے۔ پاک پروردگار خود ثنا خوان محمد و آل محمد اپنے فرشتوں کو کہہ رہا ہے کہ تم یہ اہل بیت کا ذکر کرنا عبادت ہے، اور اس عبادت میں تمہیں مصروف رہنا چاہیے۔ ایک دفعہ خلیفہ اول مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام کے چہرے کی طرف دیکھ رہے ہیں، تو کسی نے پوچھا کہ آپ علی کے چہرے کو کیا دیکھ رہے ہیں؟ تو انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے تھے کہ علی کے چہرے کی طرف دیکھنا عبادت ہے، اور میں عبادت کر رہا ہوں۔ سبحان اللہ۔ اور ایک اور جگہ پہ ہمیں ملتا ہے کہ خلیفہ دوئم سے ہمیں ملتا ہے کہ وہ ان کے پاس ایک شخص آیا اور شخص نے آ کے کہا کہ مجھے علی نے مارا ہے۔ انہوں نے مولا علی علیہ السلام سے پوچھا کہ آپ نے اس شخص کو مارا؟ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا کہ ہاں، کیونکہ یہ خانہ کعبہ کے طواف کے دوران غیر محرم کو، نامحرم کو بری نظر سے دیکھ رہا تھا۔ تو اس شخص نے، تو خلیفہ دوم نے اس شخص کو کہا کہ اب میں کیا کہہ سکتا ہوں، عین اللہ نے دیکھا، ید اللہ نے مارا۔ سبحان اللہ۔ مولا علی علیہ السلام عین اللہ، ید اللہ، انف اللہ، لسان اللہ، وجہ اللہ۔ مولا علی علیہ السلام وہ ہستی جن کو نہ صرف دوست بلکہ ان کے دشمن، وہ لوگ جو ان سے بغض بھی رکھتے تھے، وہ لوگ جو ان کو ان کا حق بھی نہیں دیتے تھے، لیکن مولا علی علیہ السلام کی شان بتاتے تھے۔ ایک دفعہ خلیفہ دوئم کا بیٹا اپنے والد کے پاس روتا ہوا آیا کہ امام حسین علیہ السلام نے مجھے کہا کہ تم غلام زادے کے بیٹے ہو، تو اس نے کہا کہ جاؤ جا کے لکھوا لو کہ میں غلام زادے کا بیٹا کہلوانا بھی بہت بڑی بات ہے میرے لیے۔ تو ناظرین، اس کے علاوہ ہمیں ایک اور بہت اچھا واقعہ ملتا ہے کہ مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام مسجد کوفہ میں تشریف فرما ہیں، اور وہاں پہ انہوں نے لوگوں سے، مجمع سے کہا کہ اگر کچھ مجھ سے پوچھنا چاہتے ہو، سلونی قبل ان تکفدونی، مجھ سے پوچھو قبل اس کے کہ میں تم میں نہ رہوں۔ لوگوں نے سوالات کرنے شروع کیے، مولا نے جوابات دینا شروع کیے۔ ایک شخص کھڑا ہوا اور اس نے کہا بتائیے اس وقت جبرائیل کہاں ہے؟
मौला जो कि तमाम ज़मीनों आसमानों के अलूम रखते हैं ता हद नज़र, जहाँ पे हद तो हम इंसानों के लिए, मौला के लिए किसी चीज़ की कोई हद नहीं। तो मौला ने मशरिक देखा, तमाम मगरिब देखा, शुमाल देखा, जनूब देखा, आसमान देखा, ज़मीन देखा, पहाड़ों की ऊंचाइयों में देखा, समंदरों की गहराइयों में देखा, जहाँ जब कहीं ना पाया तो मौला फरमाते हैं कि सब जगह देखा, कहीं ना पाया, अब दो लोग बचे, मैं अली इब्ने अबी तालिब हूँ और तू जिब्राइल है। सुभान अल्लाह। और जिब्राइल ये सुनते ही परवास की और छत को तोड़ के वो दोबारा जोड़ के और वो वहाँ से गायब हो गया। तोड़ा इसलिए कि लोगों को बताया जाए कि वाकई में जिब्राइल हूँ, जोड़ा इसलिए कि उस पर स्टैम्प लगा दी जाए कि ये जिब्राइल है। तो मौलाए कायनात हज़रत अलैहिस्सलाम, जिनकी शान इस कदर है कि हम अगर दर्क करने की कोशिश भी करें तो हमारी कोशिशें नाकाम हो जाएं। जंगे बदर, जंगे ओहद, जंगे खैबर, कौन सी ऐसी जंग है कि जिसमें मौला अली अलैहिस्सलाम ने अपनी बहादुरी के झंडे ना गाड़े हों। मौला अली अलैहिस्सलाम इल्म, हिल्म, सखावत, बहादुरी, बुर्दबारी, जुर्रत, हर एक चीज़, अगर हम किसी भी क्वालिटी का नाम लें तो वो मौलाए कायनात हज़रत अली अलैहिस्सलाम में वो क्वालिटी पाई जाती है। नाज़रीन, अब इसके साथ ही हम बढ़ना चाहेंगे। हमारे एक भाई सैयद शोज़ब ज़ैदी इंडिया पंजाब मालेरकोटला से उन्होंने अपना पैगाम हमारे साथ शेयर किया है और वो हम पैगाम आपके साथ शेयर करेंगे। जी। सजदे में मार डाला दामाद मुस्तफा का, सजदे में मार डाला दामाद मुस्तफा का। उम्मत ने कर दिया है, उम्मत ने कर दिया है वार यूं कज़ा का। सजदे में मार डाला दामाद मुस्तफा का। परदेस में यतीमी ज़ैनब पे छा गई है, परदेस में यतीमी ज़ैनब पे छा गई है। हाय कत्ल हो गया है, हाय कत्ल हो गया है सरताज फातिमा का। सजदे में मार डाला दामाद मुस्तफा का, सजदे में मार डाला दामाद मुस्तफा का। हैदर की बेटियों पे है टूट गई कयामत, हैदर की बेटियों पे है टूट गई कयामत। ढाया है कलमगों ने, ढाया है कलमगों ने ऐसा सितम जफा का। सजदे में मार डाला दामाद मुस्तफा का, सजदे में मार डाला दामाद मुस्तफा का। ताबूत जब उठाया हसनैन ने बाबा का, ताबूत
سجدے میں مار ڈالا داماد مصطفیٰ کا، سجدے میں مار ڈالا داماد مصطفیٰ کا۔ عرش و فرش پہ اس دم کوہرام مچ گیا ہے، عرش و فرش پہ اس دم کوہرام مچ گیا ہے، جبریل نے لاجو کیا قتل مرتضیٰ کا، سجدے میں مار ڈالا داماد مصطفیٰ کا۔ امت نے کر دیا ہے، امت نے کر دیا ہے بار یوں قضا کا، سجدے میں مار ڈالا داماد مصطفیٰ کا۔ ہمارے ساتھ سید شوزم زیدی مالیر کوٹلا پنجاب انڈیا سے، بہت شکریہ۔ پاک پروردگار آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے اور آپ کو زندگی میں ترقیاں عطا فرمائے، اور اسی طریقے سے آپ پرسوز انداز میں اہل بیت کا ذکر کرتے رہیں، اپنی یہ ڈیوٹی سر انجام دیتے رہیں۔ جی ناظرین، تو ہم مولائے کائنات حضرت علی علیہ السلام کے حوالے سے بات کر رہے ہیں۔ مولائے کائنات لا فتح الا علی، لا سیف الا ذوالفقار، بے شک مولا علی علیہ السلام۔ پاک پروردگار، ہمیں حدیث قدسی ملتی ہے کہ پاک پروردگار فرماتا ہے، من طلبنی فقد وجدنی ومن وجدنی فقد عرفنی ومن عرفنی فقد احبنی ومن احبنی وانا قتلتہ ومن انا قتلتہ وعلی دیتہ وانا دیتہ۔ سبحان اللہ۔ جس نے مجھ کو چاہا اس نے مجھے پا لیا، جس نے مجھے پا لیا اس نے مجھے پہچان لیا، جس نے مجھے پہچان لیا اس نے مجھ سے محبت کی، اور جو مجھ سے محبت کرتا ہے میں اسے قتل کر دیتا ہوں، اور میں جس کو قتل کر دیتا ہوں اس کی دیت بھی میرے پر ہے، اور وہ دیت میں ہوں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ وہ انسان جو پاک پروردگار کی محبت میں گرفتار ہو جاتا ہے تو اسے دنیا کی تمام چیزیں، تمام نعمتیں ہیچ لگنے لگ جاتی ہیں۔ وہ انسان جو رب سے ایک کنیکشن بنا لیتا ہے تو پھر اسے دنیا کے تمام ناطے تعلق بے معنی لگنے لگ جاتے ہیں۔ مولائے کائنات حضرت علی علیہ السلام شب ہجرت جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ سے مدینہ ہجرت کر رہے ہیں۔ مولا علی علیہ السلام کو فرمایا رسول اللہ نے کہ تم علی میرے بستر پہ سو۔ دو وجوہات، ایک وجہ کہ لوگوں کی امانتیں جو رسول اللہ کے پاس لوگوں نے رکھوائی ہوئی تھی وہ امانتیں انہیں لوٹانی تھی۔ رسول اللہ صادق اور امین تھے، اس لیے نہ صرف دوست بلکہ دشمن بھی رسول اللہ کے پاس اپنی امانتیں رکھواتے تھے۔ اور دوسرا یہ کہ دشمن جناب رسول خدا کو شہید کر دینا چاہتے تھے، اور اللہ کو منظور نہیں تھا کہ جناب رسول خدا کو شہید کیا جائے۔ تو جناب رسول خدا نے مولا علی علیہ السلام کو کہا کہ علی آپ میرے بستر پہ سو جاؤ، صبح تمام جتنی بھی لوگوں کی امانتیں ہیں لوٹا کے مجھ سے آ ملو۔ مولا علی علیہ السلام وہ جو اپنی تمام راتیں عبادات خداوندی میں گزارا کرتے تھے، اپنے رب کی عبادت کیا کرتے تھے، مولا علی علیہ السلام پہلی دفعہ زندگی میں اتنی خوبصورت نیند سوئے کہ انہیں اتنی پرسکون نیند سوئے کہ رسول اللہ کے بستر پہ سو رہے کہ تمام رات مشرکین کافرین کو پتہ نہ چلا کہ علی سو رہے ہیں یا رسول اللہ سو رہے ہیں، اور صبح انہیں معلوم ہوا کہ یہ رسول اللہ نہیں مولا کائنات ہیں۔ تو مولا علی علیہ السلام نے بستر رسول پہ سو کے رب کی مرضیاں خرید لی، اور رب کی مرضیاں خرید کے وہ پروردگار خود، سبحان اللہ، وہ پاک پروردگار خود قرآن میں
जनाब मौलाए कायनात हज़रत अली अलैहिस्सलाम के बारे में फरमाता है सूरह बकरा में, वमिनन्नासि मन यशरी नफ्सहु इब्तिगाअ मर्ज़तिल्लाह वल्लाहु रऊफ़ुम बिल इबाद। और कोई शख्स ऐसा है कि खुदा की खुशनुदी हासिल करने के लिए अपनी जान बेच डालता है और खुदा बंदों पर मेहरबान है। मौलाए कायनात हज़रत अली अलैहिस्सलाम जनाब रसूल खुदा के साथ जब से इस दुनिया में तशरीफ़ लाए थे, कदम ब कदम उनके साए की तरह उनके साथ रहते थे। कोई ऐसा मकाम नहीं था जहाँ पे जनाब रसूल खुदा को तन्हा छोड़ा हो। पाक परवरदिगार ऐसी हस्तियों की सनाख्वानी ना करे। पाक परवरदिगार अभी जो हदीस कुदसी आपके सामने पेश की, परवरदिगार खुद कहता है कि जो मुझसे मोहब्बत करता है वो मेरी मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाता है, और जो गिरफ्तार हो जाता है वो कत्ल भी होता है, और फिर उसकी दियत मेरे पे है, और वो दियत क्या है? मैं खुद हूँ। यानी वो रब खुद उस इंसान को, उस शख्सियत, उस हस्ती को मिल जाता है जो हस्ती रब के रास्ते पे है, जो हस्ती परवरदिगार के रास्ते पे है। और अगर मौला अली अलैहिस्सलाम को हम हम दर्क नहीं कर रहे हैं, इन हस्तियों को अगर हम दर्क करें तो हम ये नंबरिंग स्कोरिंग वाला जो सिस्टम है ना, कि मौला अली इस नंबर पे नहीं, इस नंबर पे, उस नंबर पे नहीं, उस नंबर पे आने चाहिए थे, उसकी पोजीशन पहले, उसकी पोजीशन बाद में, ये दुनियावी रुतबे, ये दुनियावी खिलाफतें, ये दुनियावी मर्तबे तो दुनियावी खाकी लोगों के लिए ये तो नूरी हस्तियां हैं। इन हस्तियों के लिए तो पाक परवरदिगार खुद सिलेक्ट करता है अपने खलीफा को। पाक परवरदिगार खुद सिलेक्ट करता है अपने वली को, और अलीउन वलीउल्लाह। जनाब रसूल खुदा ने खुद अपने 12 जानशीनों के नाम लोगों को बताए, ताकि लोग ये समझ सके कि अब से लेके ता क़यामत तक कौन हस्तियां हैं जो मेरे बाद मेरे कार्य खैर को अंजाम देंगी और आगे लेके बढ़ेंगी। अगर हम देखें, मौला अली अलैहिस्सलाम ने दावत ज़ुल-अशीरा में, यानी मौला अली अलैहिस्सलाम ने तो जनाब रसूल खुदा की ताईद पैदा होते ही जनाब रसूल खुदा के हाथों पे कर दी थी, लेकिन बज़ाहिर दुनिया को जब रसूल अल्लाह ने दावत दी कि तुम इस्लाम की तरफ आओ, मैं तुम्हारा एक रब को मानो और मैं तुम्हारा रसूल हूँ, रब की तरफ से भेजा गया तुम्हारा पैगंबर हूँ, तो उन्होंने जनाब अबू तालिब के घर में दावत ज़ुल-अशीरा की और उसमें लोगों को दावत पे मदऊ किया, मगर लोग ना माने। जब जनाब रसूल खुदा से दावत अटेंड की लेकिन पैगाम को ना माने, रसूल अल्लाह ने कहा कौन है जो इस कार्य खैर में मेरा साथ देगा? तो मौलाए कायनात उस वक्त बहुत छोटे थे, 9 उम्री में थे, और मौला अली अलैहिस्सलाम खड़े हो जाते थे हर बार कि मैं आपका साथ दूंगा। तो मौला अली, लोगों ने ये भी देखा कि मौला अली अलैहिस्सलाम ने उस बचपन में जनाब रसूल खुदा का लोगों के सामने भी साथ दिया, छुप के, जाहिर होके, हर तरीके से मौला अली अलैहिस्सलाम ने रसूल अल्लाह का साथ दिया। तो जिस पे रसूल अल्लाह ने कहा कि बेशक मैं खुदा का पैगंबर हूँ, और तुम्हें इस्लाम की जब रसूल अल्लाह ने कहा दावत देता हूँ, तो मौला अली अलैहिस्सलाम जब खड़े हुए तो रसूल अल्लाह ने कहा, ओ अली, तुम मेरे भाई, मददगार, वारिस, जानशीन हो। तो हम जो कहते हैं आज के गदीर के मौके पे जनाब रसूल खुदा ने मौला अली अलैहिस्सलाम को अपना वारिस, अपना जानशीन, अपना वसी कहा। इससे कबल जनाब रसूल खुदा ने दावत ज़ुल-अशीरा में भी उन्हें अपना वसी, अपना जानशीन मुकर्रर फरमाया, लेकिन लोगों ने बुक्स में आके अहले बैत के मर्तबे से मुनहरिफ हुए। जी नाज़रीन, और अब हमारी बेटी सैयदा अबीहा रिज़वी हमारे साथ अपना पैगाम शेयर करेगी, अपना माशाल्लाह बेहतरीन अंदाज में ये भी हमारी बेटी पढ़ती हैं, और ये अपना नोहा हमारे और आपके साथ शेयर करेंगी। जी बिस्मिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जल फरज। दस्ते अब्बास ने छुआ पानी, पानी पानी बेहो गया
दस्त अब्बास ने छुआ पानी बहता जाता है रोता जाता है कैसा दीवाना हो गया पानी दस्त अब्बास ने छुआ पानी सलावत हमारी बेटी सैयदा अबीहा रिजवी, पाक परवरदिगार बेटी आपकी इस इबादत को कबूल फरमाए, आपको सेहत व ज़िंदगी अता फरमाए और जनाब सैयदा की कनीज़ों में आपका नाम शुमार हो। जी, तो अब हम मौला कायनात हज़रत अली अलैहिस्सलाम के हवाले से बात कर रहे हैं। हमारी बेटी ने भी बेहतरीन कलाम पेश किया। मौला अली अलैहिस्सलाम बेहतरीन शख्सियत, पाक परवरदिगार जिनकी सनाख्वानी कर रहा है, जो काबे में पैदा हुए और मस्जिद में शहादत पाई। हमें एक वाक़या मिलता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खालिद बिन वलीद को यमन भेजा ताकि वहाँ के लोगों को दावत इस्लाम दी जाए। खालिद बिन वलीद ने कबीला बनी जादिमा के लोगों से मुलाकात की, उनको इस्लाम की दावत दी। लोगों ने इस्लाम कबूल करने की हामी भर ली, लेकिन पॉलिटिकल टैक्टिक्स खेलने की वजह से खालिद बिन वलीद ने डिसाइड किया कि इन लोगों पे हमला किया जाए, और उसने उन लोगों पे हमला किया और बहुत जानी नुकसान हुआ, जिससे वो लोग बहुत दिल बर्दाश्त हुए। जब जनाब रसूल खुदा को ये मालूम हुआ तो उन्होंने मौलाए कायनात हज़रत अली अलैहिस्सलाम को यमन रवाना किया, और मौला की क्योंकि इल्म, फरासत और बुर्दबारी और मुदल्लल गुफ्तगू को सब लोग जानते थे, तो जनाब रसूल खुदा जानते थे कि ऐसी सूरत हाल में सिर्फ मौलाए कायनात हज़रत अली अलैहिस्सलाम जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐसे रिप्रेजेंटेटिव हैं कि जो सूरत हाल को काबू में ला सकते हैं या उसको बेहतर कर सकते हैं, लोगों को की दिलजोई कर सकते हैं। मौला अली अलैहिस्सलाम ने बेहतरीन अंदाज में वहाँ के लोगों को के साथ कंडोलेंसेस की और उनको कहा कि तुम्हारा जो नुकसान हुआ है हम वो नुकसान भरेंगे, बल्कि कई गुना वो नुकसान हम तुम्हारा भरने को तैयार हैं, तुम्हें कई गुना उससे ज़्यादा फ़ायदा होगा। मौला अली अलैहिस्सलाम की बेहतरीन रवैये को देखते हुए वो लोग जो मुसलमान नहीं भी हुए थे वो लोग भी मुसलमान हो गए। तो ये अहले बैत अतहार की बुर्दबारी है कि वो बज़ाहिर लोगों की शख्सियात को देख के फ़ैसला नहीं करते, जैसे कि मौला अली अलैहिस्सलाम का एक जंग में मिलता है कि मौला अली अलैहिस्सलाम के फॉलोअर जिन्होंने काफिरीन को जंग में वासिल जहन्नम किया, तो वो मौला अली अलैहिस्सलाम को कहते हैं कि मौला मैंने इतने लोगों को मारा। तो मौला कहते हैं कि मैं ये देख के नहीं मार रहा कि मैं काफिर को मार रहा हूँ, मैं ये देख के मार रहा हूँ कि इसकी नस्ल में कहीं आगे जाके कोई मोमिन तो पैदा नहीं होने वाला, या कोई ऐसा इसकी नस्ल में तो नहीं आने वाला जो दीन पे आ जाए, जो ईमान पे आ जाए, जो इस्लाम पे आ जाए। सुभान अल्लाह। मौला अली अलैहिस्सलाम। इसके अलावा अगर हम देखें तो काबे में बुतों को तोड़ने का काम मौला अली अलैहिस्सलाम हमें करते नज़र आ रहे हैं। जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शानों पे चढ़ के उन्होंने काबे के बुतों को तोड़ा। तो वो लोग जो काबे के बुतों की पूजा किया करते थे, मौला अली अलैहिस्सलाम ने बुतों को तोड़ के बताया कि कौन सही शख्सियत है जिसने पहले कभी बुतों को पूजा ना हो, वही बुतों को तोड़ सकता है। इसकी मिसाल ऐसे हमें मिलती है कि जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह तौबा की 40 आयतें सुनाने के लिए
खलीफा अव्वल को चुना कि वो जाएं और हज के मौके पे जहाँ पे दुनिया से लोग आए होते हैं वहाँ पे सूरह हज की पहली 40 आयतें सुनाई जाएं। और इतने में जनाबे जिब्राइल नाजिल हुए और उन्होंने कहा कि मैं अल्लाह का पैगाम देना चाहता हूँ कि अल्लाह आप पे दरूद व सलाम भेजता है और फरमाता है आयात या तो आप पढ़ के सुनाए या कोई आप जैसा पढ़ के सुनाए। तो जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौला अली अलैहिस्सलाम का इंतखाब किया और एक तेज़ रफ्तार ऊँटनी पे मौला अली अलैहिस्सलाम को रवाना किया कि जाओ वो तमाम आयतों, वो तहरीरी सूरत में जो भी आयतें हैं वो तमाम आयतों को तुम लो और तुम ले जाके वहाँ पे लोगों को सुनाओ। और ये अहले बैत अत्हार है, ये मौला अली अलैहिस्सलाम की शान है। तभी यही वजह है कि मौला अली अलैहिस्सलाम ने हर जंग में खैबर, बदर, हुनैन और जितनी भी जंगें थी जनाब मौला अली अलैहिस्सलाम ने, बहुत से लोग ऐसे थे जिनके ख़ानदान वाले, जिनके बाप दादा काफिर थे, उनको मौला अली अलैहिस्सलाम ने वासिले जहन्नम किया। तो ये वो बुग़्ज़ था जो पाइल अप होता गया। और जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब कागज़ कलम मांगा तो जनाब रसूल खुदा को कागज़ कलम लोगों ने ना दिया और मौला अली अलैहिस्सलाम की जानशीनी से मौला अली अलैहिस्सलाम को दस्तबरदार ज़बरदस्ती किया गया। यानी बहुत सी चीज़ें एक साथ मिल के मौला अली अलैहिस्सलाम को कॉर्नर किया गया। मुआविया इब्न अबू सुफियान के दौर में कई सालों तक मौला अली अलैहिस्सलाम के ऊपर तबर्रा किया गया। मस्जिद में बैठ के ये कहा जाता था कि तबर्रा करो अली पे। कितने मजलूम मेरे मौला हैं कि एक तरफ पाक परवरदिगार उनको कह रहा है कि ये नूर का मंबा है और दूसरी तरफ दुश्मनी में उनके ऊपर बुरा भला उनको कहा जा रहा है। मौला अली अलैहिस्सलाम जनाब रसूल खुदा की रहलत के बाद मौला अली अलैहिस्सलाम बहुत रंजीदा हुए। तो बीबी ने कहा कि मौला क्या हुआ, आप क्यों इतने रंजीदा हैं, क्या लोग आपको सलाम नहीं करते? तो मौला अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि इससे भी ज़्यादा गम की बात है कि जब मैं उन्हें सलाम करता हूँ तो लोग मेरे सलाम का जवाब भी नहीं देते। इस तरीके से अहले बैत अत्हार को जनाब रसूल खुदा के बाद कॉर्नर किया गया। इस तरीके से अहले बैत अत्हार के साथ जुल्म किए गए। जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा को कुछ दिन के बाद ही दरवाज़ा गिरा के शहीद कर दिया गया। मौला अली अलैहिस्सलाम के गले में रस्सी डाल के उनको सड़कों पे घसीटा गया। फिर मौला अली अलैहिस्सलाम के साथ दुश्मनी की गई। मौला अली अलैहिस्सलाम के ऊपर कितनी जंगें थी जो इम्पोज की गई। फिर मौला अली अलैहिस्सलाम को कत्ल किया गया। मौला अली अलैहिस्सलाम की शहादत हुई तो मस्जिद में 19 रमज़ान को मौला अली अलैहिस्सलाम सुबह की नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद में गए। इब्न मुलजिम जो मौला अली अलैहिस्सलाम का बदतरीन दुश्मन था और खारजियों में से था और वो बदला लेना चाहता था जंग का मौला अली अलैहिस्सलाम से, और कुत्ताम जैसी खातून कि वो इश्क में गिरफ्तार हुआ और कुत्ताम के क्योंकि भाई और बाप दोनों जंग में मारे गए थे। तो हालांकि वो मौला अली अलैहिस्सलाम के साथ मिलके उन्होंने मुनाफिकीन के साथ जंग की, लेकिन उसके बावजूद भी क्योंकि वो मारे गए तो कुत्ताम ने मौला अली अलैहिस्सलाम को कत्ल करने की कसम खाई थी कि मैं कुछ होगा तो अली को कत्ल करवाऊंगी। फिर उसने इब्न मुलजिम जो खुद इस नियत से कूफे में आया था कि वो मौला अली अलैहिस्सलाम को शहीद करेगा, कुत्ताम ने उसको कहा कि मैं तुमसे शादी तब करूंगी जब तुम अली को शहीद करोगे, अली को कत्ल करोगे। इब्न मुलजिम जहर में बुझी हुई तलवार लेके आया और वो रात को वहाँ सो गया। मौला जानते हैं कि ये मेरा कातिल है। सुबह को मौला फजर की नमाज के लिए जब उसको उठाया, उसने मौला के पीछे नमाज पढ़ने के लिए खड़ा हुआ और मौका पाते ही जैसे ही मौला अली सजदे में गए और उसने वार करके मौला को शहीद कर दिया। मौला को शहीद नहीं बल्कि मौला को ज़र्ब लगाई, कारी ज़र्ब लगाई, और जिस ज़र्ब से जहर जो था उनके जिस्म में फैलता चला गया। और फिर 21 रमज़ान को मौला अली अलैहिस्सलाम शहीद हो गए। मौला अली अलैहिस्सलाम को जब ज़र्ब लगी तो मौला फरमाते हैं कि रब्बे काबा की कसम अली कामयाब हो गए। हम और आप जैसा कोई एक इंसान होता तो वो शायद तकलीफ़ से तड़पता, वो शायद शिकवा करता, वो शायद गिला करता, लेकिन मौला अली अलैहिस्सलाम शहादत पाने पे कह रहे हैं कि बेशक अली कामयाब हो गए।
جب مولا علی علیہ السلام کو دفن کر کے مولا علی علیہ السلام کا غسل و کفن ہوا تو مولا نے وصیت کی تھی کہ اپنے بیٹوں کو کہ پیچھے سے امام حسن اور امام حسین کو کہ آپ پیچھے سے جو میرا جنازہ ہے پیچھے سے اٹھانا، آگے سے وہ خود میرا جو جنازہ ہے وہ چلے گا، وہ جنازہ خود آگے سے اٹھایا جائے گا، ہستیاں ہوں گی جو وہ اس جنازے کو اٹھائیں گے۔ اور پھر معلوم نہیں کہ وہ کہاں پہ دفنانا ہے، کوفہ سے، لیکن مولا نے کہا کہ وہ تمہیں خود بخود جس جگہ پہ وہ جنازہ چلا جائے اس جگہ پہ تم چلے جانا۔ اور پھر وہ مولا علی علیہ السلام کا جنازہ جا کے نجف پہ رک گیا، اور وہاں پہ حضرت نوح علیہ السلام نے پہلے سے ہی مولا علی علیہ السلام کی قبر کو کھودا ہوا تھا، اور اس جگہ مولا علی علیہ السلام کو دفنا دیا گیا۔ مولا علی علیہ السلام کو دفنا کے جب امام حسن علیہ السلام اور امام حسین علیہ السلام واپس آئے تو انہوں نے دیکھا کہ ایک شخص جو نابینا ہے اور بہت بوڑھا ہے وہ بیٹھا رو رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ آپ کیوں رو رہے ہیں؟ اور انہوں نے کہا کہ ایک شخص، ایک میرا دوست جو مجھے ہر روز کھانا دیتا تھا، آج 3 دن گزر گئے مجھے وہ کھانا دینے نہ آیا۔ مولا نے پوچھا کہ وہ ان کے حلیہ کیا تھا؟ انہوں نے کہا ویسے تو میں نہیں دیکھ سکتا، لیکن میں نے ان کے لباس کو ہاتھ لگا کے دیکھا جس میں جا پیوند لگے ہوئے تھے، میں نے ان کی جوتی کو ہاتھ لگا کے دیکھا جس پہ جا بجا پیوند لگے ہوئے تھے، جس سے مجھے معلوم ہے کہ وہ مجھ سے بھی زیادہ غریب تھا۔ امام حسن علیہ السلام رونے لگ گئے اور انہوں نے کہا کہ وہ میرے بابا تھے اور ان کو شہید کر دیا گیا۔ شاعر نے مولا امام علی علیہ السلام کی شہادت پہ کچھ اس انداز میں رقم کیا ہے: افسوس تاریخ کی لکھی ہے یہ اخبار، مسجد میں گئے بہرے عبادت شہ ابرار، جب سجدہ اول میں گئے حیدر کرار، قاتل نے لگائی سر پر نور پر تلوار، سر ہو گیا 2 ٹکڑے محمد کے وسیع کا، پھر دوسرے سجدے کو اٹھا سر نہ علی کا، دریا کی طرح خون ہوا زخموں سے یوں جاری، مسجد میں تڑپنے لگا وہ عاشق باری، طاقت نہ سنبھلنے کی رہی غش ہوا طاری، سر پیٹ کے سب کرنے لگے گریہ وزاری، روئے جو ملک با سبب کن فیکن کو، ایک زلزلہ تھا منبر و محراب و سطو کو، افلاک پہ سر پیٹ کے جبریل پکارا، فریاد ہے ظالم نے ید اللہ کو مارا۔ ناظرین، آپ تمام بہن بھائیوں کو میں تعزیت پیش کرتی ہوں مولائے کائنات حضرت علی علیہ السلام کی شہادت پہ، اور اب ان طاق راتوں پہ، ان عبادت کی راتوں پہ آپ ہمیں اور تمام مومنین مومنات کو خدارا ضرور یاد رکھیے گا، اور پاک پروردگار آپ کی گئی عبادات کو اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائے، اور ہمیں صحیح معنوں میں اہل بیت کا محب بننے کی توفیق عطا فرمائے، اور پاک پروردگار ہمیں آخری دم تک ہم علی علی حسین حسین کرتے ہوئے جئیں، اور آخری دم تک ہم مرے تو علی علی اور حسین حسین کرتے مرے، اور ولایت مولا علی پہ قائم رہیں۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت لینا چاہوں گی۔ پاک پروردگار آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ فی امان اللہ۔